व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाह सुब्हानहु व तआला का एहसान अज़ीम और आका अलैहिस्सलाम के नालैन का तसद्दुक़ है कि आज जश्न ईद मिलादुन नबी और इफ्तिताह जमात अहले सुन्नत ज़िली ऑफ़िस लाइब्रेरी और मदरसा कादरिया रखा गया, जिसमें आप तमाम हाजिर आए हैं। अल्लाह आपके आने को अपनी बारगाह में कबूलियत का शर्फ़ अता फ़रमाए। हमारी छोटी सी खिदमत को अल्लाह अपनी बारगाह में कबूलियत का शर्फ़ अता फ़रमाए। मैं दो चार बातें, क्योंकि साहिब अभी तशरीफ़ लाने वाले हैं, आपके सामने जो है रखना चाहता हूँ। मौज़ू दिया गया था जश्न ईद मिलादुन नबी, तो उस पर दो चार बातें कर के इंशाअल्लाह मैं अपनी बात को ख़त्म करने की कोशिश करूँगा। आका अलैहिस्सलाम के मिलाद को मनाना, उस पर खुशी का इजहार करना, ये अल्लाह सुब्हानहु व तआला की ऐन सुन्नत है। आप, मुझे ऐसा लग रहा है बड़ी खामोशी से आप जो है ये कर रहे हैं। इतनी बड़ी बात मैंने कहा कि हुजूर के मिलाद पर खुशी मनाना ये अल्लाह की सुन्नत है। बोलिए आप, अल्लाह की सुन्नत है। अब वो मेरे पास वक्त नहीं है कि मैं सारे दलाइल आपके सामने रखूं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा वास्ता मिनहाजुल कुरान से है। हमारे शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल क़ादरी साहब हैं, जो इस दौर में इल्म के समंदर हैं, जिन्होंने अब तक 1000 से ज़ायद किताबें लिखी। और कोई अगर कुरान से दलील मांगे तो हम उसे कुरान के दलाइल देते हैं, और अगर कोई हदीस का हवाला चाहे तो हम उसे हदीस के दलाइल भी दे सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला की खुशी मनाना किस तरह से? अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हुजूर की विलादत के मौके पर सारे सितारों को हज़रत आमिना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के छत पर कर दिया। हज़रत आमिना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि जब हुजूर की विलादत हो रही थी, मैंने जिस तरफ निगाह उठाई पूरी दुनिया को रोशन पाया। अल्लाह अकबर। तो हुजूर की विलादत पर रोशनियाँ करना, कुमकुमे लगाना, ये अल्लाह की सुन्नत है। और दूसरी बात, अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हुजूर की विलादत के मौके पर 3 झंडे गाड़ दिए। कितने झंडे? एक मशरिक में, एक मगरिब में, और तीसरा जो झंडा था वो खाना काबा की छत पर। अब हुजूर की विलादत पर झंडे लगाना भी अल्लाह की सुन्नत है। बोलिए, अल्लाह की सुन्नत है। अब आते हैं हुजूर की तरफ। आका अलैहिस्सलाम ने खुद अपनी विलादत के मौके पर बकरे ज़बा करके कि नमाज के बाद आका अलैहिस्सलाम खुतबा इरशाद फरमाते हैं, लोगों, मैं तुम्हारे दरमियान 2 भारी चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ। अल्लाह अकबर। एक अल्लाह की किताब कुरान है, और दूसरी मेरी अहले बैत है। इन दोनों को मजबूती से जो थामे रखेगा कभी गुमराह नहीं होगा। अल्लाह अकबर। और आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ये दोनों मेरे मैं हौज़े कौसर पर हूँगा, ये दोनों जो हैं इकट्ठा मेरे पास आएंगे। अल्लाह अकबर। तो आज अगर कोई ईमान बचाना चाहता है, अगर कोई कामयाबी चाहता है, गुमराहियत से बचना चाहता है, तो उसे ज़रूरी है कि वो कुरान को भी जो है, कुरान के दामन को भी पकड़ें और अहले बैत को भी पकड़ें। अल्लाह अकबर। तुम्हारे दरमियान 2 भारी चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब और दूसरा अहले बैत। अल्लाह अकबर। तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है आईने नूर, तेरा सब घराना नूर का। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। आज ये अल्हम्दुलिल्लाह, मैं वक्त ज़्यादा नहीं लूँगा। शहनशाह खिताबत हुजूर तनवीर मिल्लत तशरीफ़ ला चुके हैं। 2-4 मिनट बात करके अपनी बात को ख़त्म करूँगा। वो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह आप जानते हैं कि जमात अहले सुन्नत पूरे कर्नाटक में कायम है। अल्हम्दुलिल्लाह 30 अज़ला में जमात अहले सुन्नत कायम है, और बागलकोट में भी अल्हम्दुलिल्लाह कई सालों से जमात अहले सुन्नत का काम जारी व सारी है। हमने सबसे पहले जमात अहले सुन्नत की डिस्ट्रिक्ट ऑफिस कायम की, और दूसरा काम लाइब्रेरी की इफ्तिताह की। लाइब्रेरी ऐसी लाइब्रेरी अल्हम्दुलिल्लाह कुरान के दलाइल भी उसमें मौजूद हैं, अहादीस के दलाइल भी उसमें मौजूद हैं, फतावा भी वहाँ पर मौजूद हैं। जो चाहें आकर के जो है वो पूछ सकते हैं, सारे दलाइल वहाँ पर मौजूद हैं। बुखारी, मुस्लिम, तिरमिज़ी, हर दलील हमारे पास मौजूद है।
باگلکوٹ میں آپ دیکھتے ہیں کئی سال ہمارے گزر گئے، ہمارے پاس اہل سنت کی نہ آفس تھی، نہ لائبریری تھی، نہ مدرسہ صحیح ڈھنگ کا مدرسہ ہمارے پاس تھا۔ اللہ اکبر، آج ہر کسی کو اپنی پڑی ہوئی ہے، اپنی اپنی دکان چمکانے کی پڑی ہوئی ہے، لیکن الحمدللہ جماعت اہل سنت کو آپ کی پڑی ہوئی ہے، جماعت اہل سنت کو آپ لوگوں کی فکر ہے۔ آج ہم ہیں، کل نہیں ہیں، یہ ہماری ذاتی دکان نہیں ہے جس منصب پر ہمیں بٹھایا گیا ہے۔ اللہ نے چاہا تو جو ہے کچھ دن اور رہیں گے، اللہ نے جب جو ہے واپس لے لیا تو معاملہ ختم ہو جائے گا، پھر کوئی دوسرا آئے گا، یہ ہماری ذاتی دکان نہیں ہے۔ اہل سنت میں اتحاد کی کمی ہے، اہل سنت میں کیا ہے بولیے؟ اتحاد کی کمی ہے۔ اہل سنت والجماعت کہاں جا رہی ہے؟ اہل سنت والجماعت الحمدللہ جماعت اہل سنت کے پیش نظر ایسا کام باگلکوٹ میں ہوا جو آپ کے لیے ہے۔ ہم آپ کے گاؤں کا دورہ کرتے ہیں، ہر گاؤں میں جا کر کے ہم نے کمیٹیاں بنائی، ہر گاؤں میں جا کر کے ہم نے الحمدللہ آفس بنانے کی ترغیب دلائی، لائبریری بنانے کی ترغیب دلائی، علم کو زندہ کرنے کی جو ہے ہم نے ترغیب دلائی۔ ہم نے آپ کے گاؤں میں آ کر کے آپ کے مسائل کو حل کرنے کی ہم کوشش کرتے ہیں۔ الحمدللہ یہاں پر نوجوان بلگی کے ذمہ داران موجود ہیں، الحمدللہ بلگی کے مسئلے کو ہم جماعت اہل سنت کے لوگوں نے اسے حل کر دیا۔ اللہ اکبر، گڈور کا مسئلہ گڈور سے آئے ہوئے ہیں، اللہ نے چاہا تو گڈور کا مسئلہ بھی جو ہے وہ حل ہو جائے گا۔ آج یہ دور وہ دور ہے، ریاکاروں کا دور ہے، دھوکے بازوں کا جو ہے وہ دور ہے، اس لیے ایسے لوگوں سے بچنے کی کوشش کرو۔ کام کرو تو صرف اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے کرو۔ کس کے لیے کرو بولیے؟ اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے کرو۔ ایک تو اہل سنت میں کام کی ضرورت ہے، اہل سنت میں اتحاد کی ضرورت ہے، اور دوسرا قوم اور ملت کے حالات آپ واقف ہیں، قوم اور ملت کے حالات سے بھی آپ واقف ہیں۔ ہر طرف ناانصافی ظلم کا جو ہے بازار وہ گرم نظر آتا ہے، جہاں دیکھو ناانصافیاں ہوتی ہیں، جہاں دیکھو ظلم ہوتا ہے، مسلمانوں پر ظلم کیا جا رہا ہے، مسلمانوں کو کاٹا جا رہا ہے، مسلمانوں کو جلایا جا رہا ہے، کبھی NPR، کبھی NCR، کبھی جو ہے حجاب کا معاملہ، کبھی سول کوڈ کا معاملہ، کبھی اللہ کی شان میں گستاخی، کبھی حضور کی شان میں گستاخی کی جاتی ہے۔ اللہ اکبر، کبھی حجاب کا مسئلہ پیدا کیا جاتا ہے، کبھی جو ہے ہماری لڑکیوں کو ایک سازش کے تحت کافر بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہمارے لڑکوں کو جیل بھیجنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ ان تمام مسائل سے کیا ہم واقف نہیں ہیں؟ ہم کیا کر رہے ہیں؟ نہ ہمیں اہل سنت کی فکر ہے۔ اب آئے ہیں الحمدللہ، اتنا سارا انتظام کرنے کے بعد، اتنی کوششوں کے بعد اللہ آپ کے آنے کو قبول فرمائے، لیکن یہ پروگرام کے حد تک آپ کا ساتھ نہیں چاہیے، ہمیں مسلسل آپ کا ساتھ ہمیں ہونا چاہیے۔ اللہ اکبر، ہم اپنی ذات کے لیے کام نہیں کر رہے، ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے کر رہے ہیں۔ اس لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اہل سنت والجماعت کے ساتھ جڑے رہیں، اپنے گاؤں میں آفس کی ترکیب بنائیں، لائبریری کی ترکیب بنائیں، ہفتہ واری کے اجتماع کی ترکیب بنائیں، مہینے میں ایک مرتبہ ہفتہ واری اجتماع کھانے پینے کے ساتھ رکھیں اور اہل سنت کے کام کو آگے بڑھائیں۔ جب قوم اور ملت کی بات آتی ہے، عقیدے میں کوئی کمپرومائز نہیں ہے، جب قوم اور ملت کی بات آتی ہے تو ہم اس لمحے اتحاد کا مظاہرہ کریں گے۔ کس لمحے؟ قوم اور ملت کی معاملات میں۔ میں آخر میں حضور تنویر ملت مفتی محمد علی قاضی صاحب، دیگر علماء کرام کا میں دل کی عمیق گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ جو ہے یہاں پر تشریف لا کر اپنا قیمتی وقت جو ہے ہمیں دے کر کے اس پروگرام کو کامیاب بنایا۔ اللہ آپ کے آنے کو قبول فرمائے، اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا شرف عطا فرمائے۔ اب ہمیں مرتے دم تک اہل سنت والجماعت کا کام کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں قوم اور ملت کی خدمت جو ہے نصیب عطا فرمائے، مسلمانوں کے حال پر کرم فرمائے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے عالم اسلام کے تمام مسلمانوں کی جان مال و عزت و آبرو کی حفاظت عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔